अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपको एडवांस में ईद मुबारक। ईद उल अज़हा बहुत ही कीमती लम्हात होते हैं, क्योंकि ये इसमें हज भी है, इसमें ईद क़ुरबां भी है, इसमें तो सुन्नत इब्राहीम है, और इसमें उन सारी यादों को ताज़ा करना है जो हमारे दीन का हिस्सा है। और बहुत से गरीब लोग जो हैं वो इस ईद को कैसे मनाते हैं और वो किन की तरफ देख रहे होते हैं। हम और आप तैयारियां कर रहे हैं, बकरे को चारा भी खिला रहे हैं और उनको घुमा फिरा रहे हैं, बच्चे भी, बच्चों की खुशियां हम देख रहे हैं। लेकिन इस कुर्बानी के साथ वो कुर्बानी बहुत ज़रूरी है जो है हमारा उन लोगों के साथ मिल के जुड़ना, बैठना और ऐसे लोगों को ढूंढना। यकीनन हम अपनी कुर्बानी के तमाम वो हिस्से जो एक तरीक़ाकार है वो उन लोगों को हम देंगे। उसमें समटाइम हम किसी मदरसे में दे देते हैं, समटाइम हम कैसे यतीम खाने में दे देते हैं, समटाइम हम ऐसा करते हैं। लेकिन कहीं कहीं अगर हम वो गोश्त हम खुद बांटें तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। कहीं कहीं हम देख रहे होते हैं कुछ प्रोफेशनल्स भी हैं, वो थैले के थैले भरे हुए होते हैं उनके पास, उनका गोश्त ख़राब हो जाता है, उनका फ्रीज़र नहीं होता, क्योंकि ऐसे मौके पे गोश्त जब बहुत होता है तो लोगों के पास फ्रीज़र की भी कमी पड़ती है। तो फ्रीज़र के भी कुछ फ़राइज़ हैं और उसकी भी एक कैपेसिटी है। तो अपने गोश्त हम तो साल भर खाते हैं ना, पूरे साल खाते हैं, लेकिन जो गरीब है वो बकरीद में समझ लें उनकी असल ईद होती है। उनको गोश्त मिलता है, वो उसको बड़े एहतमाम से खाते हैं, पकाते हैं, कुछ को उबाल लेते हैं, कुछ गोश्त को सुखा देते हैं कि जब होगा उसमें से 4 बुटियाँ लेके हम पका लें। बहुत सी बारीकियाँ हैं, हम तो यूँ ऑर्डर किया और ऑर्डर करके खा लेते हैं। ईद क़ुरबां या ईद जो है, ईद के पीछे साथ में देखें रमज़ान है। रमज़ान के बाद की जो खुशी है वो ईद में हमारे उनके चेहरों पे होती है जो रोज़ा रखते हैं या जो वो नेक काम सारे करने की कोशिश करते हैं जो हमारे फ़राइज़ में शामिल है, ज़कात वगैरह। तो ईद क़ुरबां में आप बकरे फिर रहे हैं, देख रहे हैं, हम बकरों को लेके बच्चे चल रहे हैं, गाय हैं, बैल हैं, टेंट लगे हुए हैं और उन टेंट में बड़े टेंट भी लगे हैं, लाइटें लगी हुई हैं और जानवर भी हैं जिनकी जैसे जैसे कैपेसिटी है वो कर रहे हैं। कुछ दिल खोल के बहुत कर रहे हैं, जिसके पास जितना है उसका दिल उतना ही बड़ा है। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत कुछ होता है लेकिन उनका दिल बहुत छोटा था। वो उस इतने बड़े ओकेजन को, इतने बड़े त्यौहार को उस मज़े से नहीं करते। आप यकीन से देख लें, अगर आपके पास किसी चीज़ की कमी है तो आपको वो चीज़ अचानक मिल जाए। ये तो हम तो अभी वो वाली बात करते हैं, मोबाइल शोबाइल ये वो बच्चे को दे दिया, बच्चा पागल होता है खुशी के मारे। गरीबों की खुशियाँ छोटी होती हैं और बहुत महंगी नहीं होती, और अगर अल्लाह ने हमें दिया है तो हमें उसका पूरा उसका एक आपको एक अपॉर्चुनिटी मिली है तो उसका अवेल करते हैं। दुनिया भर में कुर्बानी, मेरे कज़न हैं, मेरे भाई हैं, मसूद भाई हैं जो कि कनाडा में बड़े बहुत अच्छे मेरे लविंग हैं, बहुत ख्याल रखते हैं हमेशा। हम जब जाते हैं दीन से भी बहुत जुड़े हुए हैं। वो मुझे कॉल की कि भाई मुझे वो गाय का आपने करना है, मैं आपको पैसे भेज रहा हूँ, और एक बकरे का करना है और उसको आपने यूँ यूँ करके बांट देना। तो कुछ लोग क्योंकि वो ये कहते हैं यार हम यूँ पैसे दे के कर जाए ना तो हम समझते हैं हमारे फ़र्ज़ पूरा हो गया। होता है कई जगह पे जब मजबूरी है। अब उन्होंने वहाँ से तो कहा, लेकिन उन्हें ये पता है कि भाई जो है जब कुर्बानी भी करेंगे तो हमें दिखाएंगे भी और हम इंजॉय करेंगे, हमारे बच्चे भी खुश होंगे। तो आप इस ओकेजन को उस तरह से मनाएं कि आपके साथ भले गर्मी, ज़ाहिर है गर्मी बहुत होगी जो हो रही है, देख रहे हैं हम, अज़ाब बना हुआ है, वोल्टेज के भी मसला है, बिजली का भी मसला है, लेकिन उसको पूरे तौर पे बनाएं। और पहले दिन दूसरे दिन हमें सबसे पहले हम अपने बारबेक्यू और अपनी उन दावतों पे पड़ जाते हैं, लेकिन दावतें अगर मनानी हैं तो उन दावतों में शामिल करें पहले, और उससे पहले मैक्सिमम गोश्त जो है ताकि वो ख़राब भी ना हो और बट भी जाए और आपको तकलीफ हो। गोश्त के लिए एक चीज़ बता दूं कि गोश्त जब कट के रखा जाता है तो बहुत से लोग क्या करते हैं कि उसको फ़ौरन ही थैलियों में डाल लेते हैं। ये मैं ज़रा बता दूं कि थैलियों में आप गोश्त डालेंगे अगर तो वो गर्म होता है गोश्त, तो वो ख़राब हो जाता है। तो गोश्त को खुला रख देना चाहिए काफ़ी देर तक। जब वो खुला रहता है तो उसके फिर उसकी पॉसिबिलिटीज़ है कि अगर आप उसको थैले में रखेंगे, पैक करेंगे, तो उसके ख़राबी के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि जैसे ही ये बनता है, रखा होता है, बैक्टीरियाज अपने काम शुरू करते हैं और वो गोश्त को ख़राब करने की। इसमें आपकी गर्मी बहुत है तो इसका भी ख्याल रखें। कुछ मासियाँ बेचारे गरीब जो हैं आपसे अगर कह दें कि हमारा ही थोड़ा सा गोश्त रख लें तो रख लें, आपका गोश्त तो वैसे ही बढ़ जाएगा, आप तो खाते रहते हैं।
تو عید کی اس قربانی میں ساتھ ساتھ اب حج کے معاملات، اب حج میں دیکھیے ماشاءاللہ آپ کہتے رہے، ہم نے بہت کہا کہ حج بڑا مہنگا ہو گیا، یہ ہو گیا، لیکن جو رونق ہم دیکھ رہے ہیں، جو ہمیں نظر آ رہا ہے، اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ لوگ جو ہیں اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ کرونا اور ساری چیزوں میں جو حج بند ہو گیا، ہم وہ کیوں نہ کریں، ہم اس کو ادا کریں. آگے زندگی ہے یا نہیں ہے. میرا بھائی، مجھ سے چھوٹا بھائی، اس کا انتقال ہو گیا. اس بقرعید پہ وہ بھی ہمارے درمیان نہیں ہوگا. ایسے ہی کتنے لوگوں کے کتنے عزیز رشتہ دار، بہن بھائی چلے گئے، اور یہ عیدیں جو ہیں اس میں ہم ان کو بہت مس کرتے ہیں. تو ان کے لیے آپ صدقہ جاری کریں، ان کے لیے آپ غریبوں کو کھانا کھلا دیں. ان کو یہی گوشت پکا کے، آپ یہ نہیں کہ گوشت بانٹ دیں، کچھ کو تو آپ پکا کے بھی تو دے سکتے ہیں نا. اس بیچارے کو پکانے کے لیے اور سارے مراحل سے گزرنا پڑے گا، اس کے بعد گھی نہیں ہوگا، چینی کا عالم یہ، مہنگائی کا عالم یہ. تو اس کے لیے آپ پکا لیں، گوشت زیادہ بنا لیں. ضروری ہے، جب ہم حصوں کی بات کرتے ہیں، حصوں کے ہزاروں طریقے ہیں. یہ نہیں کہ آپ نے گوشت دے دیا، آپ پکائیں، پکا کے آپ سب کو بانٹ دیں. پکایا بھی لوگ کھا سکتے ہیں. تو اس طرح سے غریبوں کو روٹی کے ساتھ اگر وہ اس کو کھا لیں گے، یا گوشت جو ہے اپنے اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. تو اپنے ان غریبوں اور عزیز رشتہ داروں کو جہاں پر انتقال ہوا ہے، ان سے ضرور جا کے ملیں، ان کے پاس جائیں، ان کی دلجوئی کریں، کیونکہ یہ بھی ایک عید میں شامل ہونے کا ایک حصہ ہوتا ہے. کیونکہ وہ بہت مس کرتے ہیں کہ جو والدین ان کے ساتھ تھے ہمیشہ، اب وہ موجود نہیں ہیں. تو ان کے ہر پل اور ہر لمحے کا احساس ہمیں ہوتا ہے جب ہم سے کوئی ہمارا اپنا بہت عزیز چلا جاتا ہے. اب آ جائیے کہ ایک اور چیز ہے، مے بی آئی ایم ریپیٹنگ اور ناٹ، کہ سم ٹائم ہم گوشت کے بہت ہی کم حصے جو ٹانگیں مانگے رکھ لیتے ہیں کہ جی اس کو بکرا دینا، اس کو فلاں دینا، یہ سب دینا، یا پوری آپ نے لگایا ہوا ہوتا ہے کہ یہ فلاں افسر کے نام، یہ فلاں. یار اس سے بچیں. ان کے افسروں کے پاس تو پتہ نہیں کتنا ہوتا ہے. تو دیں اس کو جس کے پاس نہیں ہے. جس کا پہلے ہی پیٹ بھرا ہوگا اس میں آپ وہ کتنا کھا لے گا، بدہضمی ہو جائے گی. اس سے آپ اس غریب کو دو جو بھوکا ہے، جس کو گوشت ملتا ہی کبھی کبھی ہے، یا وہ اگر دل سے کھا لیتا ہے. میرے ایک دوست ہیں جو کہ LA میں ہیں، اور بلکہ میں ابھی جب ایڈمنٹن بھی گیا تھا، وہاں بھی ہماری ایک ٹیم بن گئی جو درس قرآن بھی بہت دیکھتے ہیں. اور LA میں میرے دوست ہیں جو بندو خان، جن کا وہاں پہ ہے فرید صاحب. ان فرید صاحب نے مجھے کہا کہ ایاز بھائی وہ مجھے ذرا بتا دیں کچھ، وہ آپ ہمارے ایک بکرے کا آپ وہ کر دیں گے، کچھ غریبوں کو دے دیں گے، ایک گائے کا کر کے آپ بٹوا سکتے ہیں. تو پتہ ہے ہم اور وہ اور بھی کہتے رہتے ہیں، ایاز بھائی کسی کے آنکھ کا آپریشن تو نہیں ہے وہ، کیونکہ میں ظاہر ہے میرا اپنا امیج آپٹک ہے، تو وہ مجھے کہتے ہیں آپ آئی سے ریلیونٹ ہیں، تو آپ ذرا سا دیکھ لیں کسی 2-4 لوگ جن کے موتیا کا آپریشن آپ کرا دیں، ہمیں بتا دیجئے کتنے پیسے. ہمارے پاس اوکیزنس تو اپنی جگہ ہیں، لیکن ہم اب 12 مہینے جب تک ہماری سانسیں ہیں، اللہ ہم کو موقع دیتا ہے. یہ سانس واپس آنا جو ہے، یہ بھی ایک موقع ہے کہ آپ زندہ ہیں. تو اپنی اس زندگی میں ایسی قربانیاں ضرور دیں. قربانی کی یہ مثالیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مثال، اور کتنی مثالیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت، ان کی جتنی وہ اعمال ہیں جو ہمارے لیے ایک مشعل راہ ہیں، ان سب سے گزرتے ہماری زندگی ایک بہت ہی ریفائنڈ مسلم کی طرح بنتی ہے. لیکن اس کے لیے ہم سب کو کوشش کرنی پڑتی ہے. عید بھی ہمارا ایک ایسی پیغام ہے. یہ عید اب سے 3 دن 4 دن بعد آ رہی ہے. اس عید میں ہمیں بھی دعا میں یاد رکھیں. درسقرآن.com ہمارا اصل مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ ہم آپ تک وہ باتیں شیئر کریں جو آپ کے زندگی کا حصہ بھی ہیں، اور جو باتیں آپ تک نہیں پہنچی وہ آپ کی زندگی کا حصہ بن جائے. اللہ آپ کو خوش رکھے. اس عید مبارک پہ ہماری جانب سے بھی آپ کو بہت بہت عید مبارک. www.darsequran.com